ग्रेटर इकबाल पार्क में अरबों की माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ। पंजाब हुकूमत ने ऑडिट रिपोर्ट 2020-21 पंजाब असम्बली में जमा करा दी है और ऑडिट रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ है कि ग्रेटर इकबाल पार्क मंसूबे में 3 अरब तक माली बेज़ाब्तगियां की गई हैं। पार्क के अखराजात का रिकॉर्ड ऑडिट रिपोर्ट को फराहम नहीं किया गया। पार्क की तामीर में 21 करोड़ 98 लाख से जायद ममनू अशिया पर गैर कानूनी इस्तेमाल किए गए, जबकि 17 करोड़ 58 लाख से जायद की अदायगियाँ तनख्वाहों की तकसीम में हुई। अलावा अजी रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए पार्क के इफ्तिताह पर 1 करोड़ 12 लाख से जायद खर्च किए गए हैं। ग्रेटर इकबाल पार्क की इंतजामिया ने 25 करोड़ निजी फर्म्स को गैर कानूनी एडवांस के तौर पर दिए और 10 करोड़ 91 लाख ठेकेदारों को गैर कानूनी तौर पर इजाफी दिए। हमारे साथ राव दिलशाद हुसैन मौजूद हैं। राव दिलशाद, आगाह कीजिए इस बारे में क्या इंकशाफात हुए हैं ऑडिट रिपोर्ट में? बिल्कुल जी, चूंकि पंजाब हुकूमत ने ऑडिट रिपोर्ट 2020 और 21 की पंजाब असम्बली में सबमिट की है और ये जो रवां इजलास है, इसी इजलास में आपको बताएं कि ग्रेटर इकबाल पार्क लाहौर मंसूबे में 3 अरब रुपए तक की माली बेज़ाब्तियों की का इंकशाफ हुआ है। मजमूई तौर पर ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक 8 करोड़ 44 लाख के अखराजात का रिकॉर्ड ऑडिट रिपोर्ट को फराहम नहीं किया गया। ग्रेटर इकबाल पार्क की तामीर से 21 करोड़ 98 लाख से जायद ममनू अशिया भी पर जो है वो गैर कानूनी तौर पर इस्तेमाल किए गए हैं। 17 करोड़ 58 लाख से जायद की अदायगियां नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम के मुलाजमीन की तनख्वाहों की तकसीम बगैर कागजात के की गई है, जिसकी की तस्दीक हुई है। रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए ग्रेटर इकबाल पार्क का पर जो है वो 1 करोड़ 12 लाख से जायद खर्च किए गए हैं। ग्रेटर इकबाल पार्क की इंतजामिया ने 25 करोड़ रुपए निजी फर्म्स को गैर कानूनी तौर पर एडवांस में जो है वो अदा किए हैं। 10 करोड़ 91 लाख ठेकेदारों को गैर कानूनी तौर पर इजाफी जो है वो दिए गए हैं। नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम की सर्विसेज के लिए 7 करोड़ 85 लाख से जायद इजाफी अदायगी भी की गई है, जो कि ऑडिट रिपोर्ट में जिसका इंकशाफ हुआ है। ग्रेटर इकबाल पार्क की इंतजामिया ने सेल्स टैक्स की मद में 5 करोड़ 26 लाख से जायद की अदायगी नहीं की। 2 अरब 6 करोड़ से जायद मालियत के पेपर रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए तमीराती काम ठेकेदारों को अवार्ड किए गए हैं। 31 करोड़ 95 लाख टेंडर्स के बजाय कोटेशन को बनाकर जो है वो इसी तरह से सुपर एशिया की खरीदारी जो है वो की गई है। 25 करोड़ 53 लाख से जायद ग्रेटर इकबाल पार्क के ऑपरेशन मामला को चलाने के लिए के बजाय निजी कंपनी की तोसी को जो है वो दिए गए हैं। तो यूं ये रिपोर्ट जो है वो पंजाब असम्बली में सूबाई हुकूमत की जानिब से जमा करवाई गई है। अब ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जो है वो इसकी जो फर्दर प्रोसीडिंग है वो हो सकेगी। जी राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलन अपडेट किया इस बारे में। अभी आपको बताएं, पंजाब हुकूमत का इलेक्ट्रिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए वर्ल्ड बैंक से कर्ज लेने का फैसला। वर्ल्ड बैंक पंजाब हुकूमत को $300 मिलियन सॉफ्ट लोन देगा। पंजाब हुकूमत वर्ल्ड बैंक का कर्ज लोन 25 साल में वापस करने की पाबंद होगी। पंजाब हुकूमत और वर्ल्ड बैंक के दरमियान इंसदाद समूह के लिए इलेक्ट्रिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट के सॉफ्ट लोन पर मामलात तय पा गए। 5 साल ग्रेस पीरियड होगा। पंजाब हुकूमत को समूह के तदारुक की मद में 2% शरह सूद पर कर्ज मिलेगा। वर्ल्ड बैंक कंसल्टेंट भी फराहम करेगा। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान का कहना था कि वर्ल्ड बैंक इलेक्ट्रिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए कंसल्टेंसी भी फराहम करेगा। आलमी बैंक इलेक्ट्रिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट की लिथियम बैटरीज की प्रोडक्शन और डिस्पोजल पर गाइडलाइन फ्राहम करेगा। वर्ल्ड बैंक का वफ्द सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब से मुलाकात भी कर चुका है। शहर में गिरां फरोश माफिया का राज है। सरकारी निर्खनामे में दर्ज कीमतों का इतलाक मुमकिन नहीं हो सका। दुकानदार मनमानी कीमत पर महंगे दामों सब्जियां और फल फरोख्त करने लगे हैं, जबकि सब्जियों और फलों की कीमतों में मुसलसल इजाफे और जायद निर्खों में फरोख्त से शहरी परेशान हैं। आलू 77 की बजाय 120 रुपए किलो, प्याज 125 की बजाय 180 रुपए, टमाटर 70 की बजाय 100 रुपए, लहसुन 380 की बजाय 620 रुपए में फरोख्त हो रहा है। अदरक 930 की बजाय 1200 रुपए किलो, लीमू 95 की बजाय 200 रुपए, गाजर 80 की बजाय 140 रुपए, फलियां 145 की बजाय 100 रुपए किलो फरोख्त हो रही हैं। फलों में केला 120 की बजाय 200 रुपए दर्जन, सेब 220 की बजाय 300 रुपए किलो, नाशपाती 400 की बजाय 500 रुपए, अमरूद 150 की बजाय 200 रुपए फरोख्त हो रहे हैं। अंगूर 285 की बजाय 450 रुपए, अनार 300 की बजाय 400 रुपए किलो फरोख्त किए जा रहे हैं।
अभी आपको बताएं, सेक्रेटेरिएट ऑफिस में नाभा रोड पर स्ट्रीट लाइट्स ना होने से शहरियों को मुश्किलात पेश आ रही हैं। स्ट्रीट लाइट्स ना होने से रोड पर अंधेरा छाने से हादसात का खदशा है। सड़क पर मौजूद खुला मैनहोल भी किसी बड़े हादसे से कम नहीं है। शहरियों का इंतजामिया से मसला हल करने का मुतालबा सामने आया है। मजीद क्या सूरत हाल है, तलहा अशरफ वहाँ पर है, उनसे जानते हैं। जी तलहा। जी बिल्कुल, सेक्रेटेरिएट के दफ्तर के बिल्कुल सामने नभा रोड के ऊपर मौजूद हूँ। इस वक्त इस रोड पर एक खुला मेन होल है, जबकि इसका गटर का ढक्कन मौजूद नहीं है। वज़ीर आला की जानिब से ये ताकीद की गई है कि तमाम गटरों के ढक्कन लगे होने चाहिए। ये आमतौर के लिहाज से काफ़ी चलता हुआ रोड है, जबकि इस रोड पर खुला ढक्कन यहाँ पर शहरियों के लिए ख़तरनाक साबित हो रहा है। कई जो हादसात हैं वो भी पेश आ चुके हैं। बाइक सवार शहरी भी यहाँ पर जो कि इस खुले गटर के ढक्कन की वजह से यहाँ पर गिर चुके हैं। इसी के साथ इस रोड पर जो कि स्ट्रीट लाइट्स भी नहीं लगाई गई, जिसके बाइस रात के औकात में शहरियों को यहाँ से गुजरने में काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। और शहरियों की जानिब से ये खदशात भी बताए गए हैं कि रात के औकात में अंधेरी की वजह से रात के औकात में जो कि राजधानी डकैती और चोरी की वारदातें भी रूनुमा हो चुकी हैं। शहरियों की जानिब से अपील की गई है कि इन दोनों मसाइल को देखा जाए और इन्हें हल करवाया जाए। तलहा, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब मॉडल टाउन इत्तेफाक अस्पताल के सामने मौजूद फिल्ट्रेशन प्लांट बंद है। फिल्ट्रेशन प्लांट बंद होने से शहरी साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। दूर दराज के इलाकों से पानी भरकर लाने पर मजबूर हैं। इलाका मकीन ये शिकवा कर रहे हैं। शहरियों का इंतजामिया से फिल्ट्रेशन प्लांट जल्द बहाल करने का मुतालबा सामने आया है। मजीद जानते हैं इस बारे में इब्राहिम कुरैशी से। इब्राहिम, अपडेट कीजिए। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इत्तेफाक हॉस्पिटल के सामने मौजूद वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट पर, जो कि अरसा दराज से गैर फ़ाइल है, जिसके सबब यहाँ पे अहले इलाका जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आते हैं। उनका कहना यह है कि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जो कि आवाम की सहूलत के लिए लगाया गया था, लेकिन आज वही वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो कैद तन्हाई जो है वो काट रहा है। यहाँ पर कैदो बंद की सोबतों का जो है वो उससे सामना है, क्योंकि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को अगर मेरे कैमरा मैन आपको मेरे अकब में दिखा सके तो ये जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है उसको ताले लग चुके हैं। ये वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो एक वीरान उजाड़ नगरी का मंजर जो है वो पेश कर रहा है, जबकि इसको फ़ाल होना चाहिए था और यहाँ से अहले इलाका का पानी भर के जाना चाहिए था, लेकिन ये बिल्कुल जो है यहाँ पर बिल्कुल नहीं हो रहा, क्योंकि ये जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है वो अरसा दराज से गैर फ़ाल है। इंतज़ामिया की जानिब से इसको फ़ाल नहीं किया गया, जबकि यहाँ पर जो नलके हैं वो भी नहीं चल रहे और यहाँ पर सिरे से जो है वो नलके जो है वो मौजूद ही नहीं है। इसलिए उनका इंतज़ामिया से अपील करते यही कहना है कि हम इंतज़ामिया से अपील करते हैं कि जल्द अज जल्द जो है वो इंतज़ामी मामलात को बेहतर बना के यहाँ पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जो है उसको फ़ाल किया जाए, क्योंकि यहाँ पर पीने का साफ़ पानी मैसर आना तमाम अवामुन्नास का जो है वो हक़ है, लेकिन उनको अभी ये जो हक़ है वो नहीं मिल रहा। इसलिए उनका इंतज़ामिया से अपील करते यही कहना है कि पीने का साफ़ पानी जो है वो अब महंगे दामों बाहर से ख़रीदना पड़ता है, तो इसलिए बेहतर यह है कि यहाँ पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को जो है वो फ़ाल करवाया जाए, क्योंकि ये अवाम की बेहतरी के लिए लगाया गया है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि ये अवाम को बेहतरी जो है वो फ़राहम करे और यहाँ पर अवाम जो है वो पीने के साफ़ पानी से मुस्तफ़ीद हो सकें। जी, बहुत शुक्रिया इब्राहिम आपका। दूसरी तरफ इचरा असलम स्ट्रीट का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी खराब है। इलाका मकीन साफ पानी के हसूल के लिए दरबदर हो चुके हैं। फिल्ट्रेशन प्लांट बनने के बाद वापडा ने बिजली भी काट दी। शहरी ये शिकवा कर रहे हैं। कहते हैं कि शिकायत के बावजूद इंतजामिया, वासा और वापडा खामोश तमाशाई बने हुए हैं। मकीनों का क्या कहना है और सूरत हाल क्या है, हमें उमैर बताएंगे। जी उमैर। जी बिल्कुल, इस वक्त में मौजूद इचरा के इलाके असलम स्ट्रीट में, जहां पर आवाम की सहूलत के लिए बनाया जाने वाला वाहिद फिल्ट्रेशन प्लांट जो है वो इस वक्त नाकारा हो चुका है। पानी जो है वो फराहम नहीं किया जा रहा, जबकि फिल्ट्रेशन प्लांट जो है उसको ताले लग चुके हैं। इलाका मकीन शदीद परेशान है। इनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या मुश्किलात है और कितने अरसे से इनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। सर मुझे बताइएगा, कितने अरसे से फिल्ट्रेशन प्लांट बंद है और क्या वजह है और क्या मुतालबात है आपके? तकरीबन ये 2-3 माह से बंद है। मसला ये है कि वासा मीटर लगाने के लिए तैयार नहीं, वापडा मीटर लगाने के लिए तैयार नहीं, तो ये किसके सपुर्द है ये तो पता चले। कितना अरसा हो गया बंद पड़ा है, ना इनके फ़िल्टर की सफाई होती है, ना नल की सफाई होती है, पानी आता नहीं है, पूरा मोहल्ला तंग है। आपको कौन कौन सी मुश्किलात हैं और क्या मुतालबात हैं गवर्नमेंट से? खास मुतालबात यही है कि इसे हुन किया जाए, इसका मीटर लगाया जाए, और क्या है, कोई मुतालबा। आपने इनकी गुफ्तगू सुनी, इनका कहना है कि वाहिद फिल्ट्रेशन प्लांट है जिस पर जो है वो वासा के नाम की तख्ती तो मौजूद है, लेकिन वासा और वापडा इंतज़ामिया जो है वो
اس کو بجلی فراہم کرنے کی ذمہ داری اپنے اوپر نہیں لے رہے. علاقہ مکینوں کی بارہا شکایات کے باوجود جو ہے وہ دونوں ادارے واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جو ہے وہ بجلی فراہم کرنے میں بری طرح ناکام ہے، جس کی باعث جو ہے وہ شہری صاف پانی کے لیے دربدر ہو رہے ہیں. ان کا فوری طور پر مطالبہ ہے کہ گورنمنٹ سے کہ فلٹریشن پلانٹ کو جو ہے وہ تمام تر مرمت کے بعد بجلی فراہم کی جائے اور صاف پانی کی فراہمی جو ہے وہ یقینی بنائی جائے. صاف پانی کی فراہمی یقینی بنایا جائے. بہت شکریہ، ہمارے ساتھ عمیر افضل موجود تھے. ادھر باغوں کے شہر میں زہریلی گیسوں کا اخراج، لاہور کا فضائی معیار مضر صحت قرار. آلودہ ترین شہروں میں پھر سے لاہور سر فہرست ہے. لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس پر شرح 230 تک جا پہنچی ہے، جبکہ شہریوں کو سانس لینے میں دشواری کا سامنا ہے. آنکھوں میں چبھن ہونے لگی ہے. ماہرین نے ماسک سمیت دیگر تدابیر اختیار کرنے کا کہہ دیا ہے. ہواؤں کی رفتار کم اور ساکن ہونے سے بھی آلودگی میں اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ درجہ حرارت بھی 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہو چکا ہے. تو لاہور کا فضائی معیار مضر صحت قرار دیا جا چکا ہے. آلودہ ترین شہروں میں لاہور پھر سے سر فہرست ہے. لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 230 پر جا پہنچا ہے اور شہریوں کو سانس لینے میں بھی دشواری پیش آ رہی ہے. آنکھوں میں چبھن بھی ہونے لگی ہے اور ماہرین نے ماسک سمیت دیگر تدابیر اپنانے کا کہہ دیا ہے. ہواؤں کی رفتار کم اور ساکن ہونے کی وجہ سے بھی آلودگی میں اضافہ ہو رہا ہے. درجہ حرارت کی بات کی جائے تو درجہ حرارت اس وقت 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی گورننگ باڈی کا 99واں اجلاس ہوا. رواں مالی سال کے لیے 34 ارب 73 کروڑ کے سرپلس بجٹ کی منظوری دی گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے بھاٹا سے پرائیویٹ پارٹنرشپ سے ہاؤسنگ پروجیکٹ مکمل کرنے کا پلان طلب کر لیا. اجلاس میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کی منظوری دی گئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ اپنی چھت اپنا گھر پورٹل پر 5,44,000 لوگ پورٹل پر رجسٹرڈ ہیں، جبکہ پروگرام میں گھر بنانے کے لیے 2,80,000 درخواستیں بھی موصول ہوئی ہیں. اس پروگرام کے لیے ڈرافٹ اپلیکیشن 76,000 سے زائد ہیں اور گورننگ باڈی کے اجلاس میں فاتح کو معاہدہ سائن کرنے کی اجازت دے دی گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے درخواست دہندگان کے قواعد کی تصدیق کے عمل کو بروقت اور تیزی سے جاری رکھنے کی ہدایت کی ہے. اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ سینیٹر پرویز رشید، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب، وزیر اطلاعات عظمیٰ زاہد بخاری اور دیگر بھی اس موقع پر شریک ہوئے. ملتانی کالونی پی پی 150 میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح، صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر نے افتتاح کیا. وفاقی وزیر مملکت خزانہ علی پرویز ملک بھی اس موقع پر ہمراہ تھے. حلقہ پی پی 150 میں ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے ملتانی کالونی یو سی 163 میں پی سی سی ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا. وفاقی وزیر مملکت برائے خزانہ علی پرویز ملک بھی اس موقع پر ہمراہ تھے. لیگی رہنما میاں عبدالاحد عاشق سلہری، شفاق خان، مہر سلطان، ملک وسیم آوان، شعیب آوان، لیگی رہنما عامر رضا اور اس کے علاوہ رانا انوار احمد، سعادت علی سمیت اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی. لیگی ارکان اسمبلی کا والہانہ استقبال کیا گیا، پھول بھی نشاور کیے گئے. دیرینہ مسائل کے حل پر عوام نے شکریہ ادا کیا، ہار بھی پہنائے. خواجہ عمران نذیر نے فیتہ کاٹ کر ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا. شیراں کوٹ میں سینئر لیگی رہنما حافظ میاں محمد نعمان کا این 129 یو سی 100 کا دورہ. حلقے میں جاری ترقیاتی کاموں بارے آگاہ کیا گیا. درپیش مسائل پر بھی بات چیت کی گئی. گلیوں کی پی سی سی، سیوریج اور لٹکتی تاروں کے مسائل جلد حل کیے جائیں گے. لیگی رہنما کا مزید کیا کہنا تھا، جانتے ہیں احوال ارباز خان سے. جی ارباز. ان کے سینئر رہنما حافظ میاں محمد نعمان نے این اے 129 کی یونین کونسل 100 کا دورہ کیا ہے. حلقے میں دیگر خوشی اور غمی کے موقعوں سمیت دیگر ترقیاتی جو کام ہیں اس حوالے سے بھی جو بلدیاتی نمائندے ہیں ان سے گفتگو ہوئی ہے، بات کریں گے. جی نعمان صاحب، ابھی مین آپ نے این اے 129 کا وزٹ کیا ہے، کیا مصروفیت رہی ہے حلقے میں، بتائیے گا. آج یو سی 100 کا ہمارا بڑا تفصیلی دورہ ہے. 2-3 پروگرام ہو چکے ہیں. ابھی ہم نعیم خاتم بھٹی صاحب کے ڈیرے کے اوپر یہاں پر موجود ہیں. یہاں پر شہباز بھٹی صاحب ہیں، ان کی والدہ کے جو انتقال کر گئی تھی، یہاں پر فاتح خوانی کی ہے، افسوس کا اظہار کیا ہے اور ان کی مغفرت کے لیے دعا کی ہے. اس کے بعد مزید دیگر پروگرام ہے. تو ہم نے ایک پالیسی بنائی ہے کہ ہم ہر یو سی کے اندر خود جائیں گے، لوگوں کے گھروں کی دہلیز کے اوپر جا کے جو مسائل ہیں اس حوالے سے ایک عام آدمی سے ہم اس سے پوچھیں گے کہ ان کو کیا مسائل درپیش ہیں اور اس کے حل کے لیے پھر انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے. اور میں علاقے کے لوگ بڑے ہی پر امید ہیں، اس وقت بڑی توقعات وابستہ کیے ہوئے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ویژن ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کا، میاں شہباز شریف صاحب کا
اور محترمہ مریم نواز صاحبہ جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، ان کا جو ویژن ہے اس ویژن کو ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ پریکٹیکلی یہاں پر اس علاقے کے اندر نافذ کرنا ہے. لوگوں کی خوشحالی کے لیے محنت کرنی ہے، انفراسٹرکچر کی بحالی کرنی ہے، بجلی کی ترسیل کا جو نظام ہے وہ ٹھیک کرنا ہے، سیوریج ہے، واٹر سپلائی ہے، روڈز کے کام ہیں، اور جو دیگر جو ہمارے کمیونٹی کے مسائل ہیں. یہاں پہ اقلیتی برادری کے لوگ بہت بڑی تعداد میں اکٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس یو سی کے اندر ہزاروں کے حساب سے اقلیتی برادری یہاں پر رہتی ہے، جن کے ہمارے ساتھ بہت ہی اچھے تعلقات ہیں. ان کے مسائل کے اوپر بھی بات ہوئی ہے، ان کا قبرستان کا مسئلہ ہے اس کو بھی حل کروانا ہے. تو یہ تمام امور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اگلے 4 سے 5 ماہ میں یہ علاقہ ایک مثالی علاقہ انشاءاللہ کہلائے گا. جی، آپ نے میاں نعمان صاحب کی گفتگو سنی. ان کا یہ کہنا تھا کہ این اے 129 میں روزانہ کی بنیاد پہ مختلف یونین کونسل کے اندر جائیں گے اور عوامی جو بھی مسائل ہیں ان کو اولین بنیادوں ابوبکر شیخ، آپ کا بہت شکریہ. ایم پی راشد منہاس کی این اے 124 میں کھلی کچہری ہوئی اور سائلین نے واٹر سپلائی، سیوریج اور دیگر مسائل سے آگاہ کیا. ایم پی راشد منہاس نے خیبان امین مرکزی دفتر این اے 124 میں عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری لگائی. عدیل یونس، حمزہ مقصود، رانا زہیب، حاجی خالد، لیگی رہنماؤں محمد حمید، محمد راشد سمیت دیگر نے بھی شرکت کی. سائلین نے واٹر سپلائی، سیوریج اور دیگر مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا. ایم پی راشد منہاس نے دیہاتی حلقے میں ترقیاتی کاموں کے عزم کا اظہار کیا. راشد منہاس کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ حلقے کے تمام مسائل حل کریں، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہر کوشش کریں گے. ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا ایل ڈی اے سٹی کا دورہ، مختلف بلاکس میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا. ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے حمزہ روڈ، چناب روڈ، جناح سیکٹر کے مختلف بلاکس میں جاری کاموں کا جائزہ لیا. ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے فیروز پور روڈ اور ڈیفنس روڈ دونوں اعتراف کے انٹری پوائنٹس کا بھی دورہ کیا. ڈی جی ایل ڈی اے نے ڈیفنس روڈ پر ایل ڈی اے سٹی مین انٹری گیٹ کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا. اس موقع پر طاہر فاروق کا کہنا تھا کہ فیروز پور روڈ انٹری پوائنٹ کو بہتر کیا جا رہا ہے. ایل ڈی اے سٹی کے مزید بلاکس کے پلاٹ مالکان کو پوزیشن جلد دیا جائے گا. علاوہ ازیں ڈائریکٹر ایل ڈی اے سٹی اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے ترقیاتی کاموں میں پیش رفت بارے بریفنگ دی اور ڈی جی نے ہیلتھ سٹی، بزنس بے اور اس کے علاوہ ایجوکیشن سٹی کی مجوزہ سائٹ کا بھی دورہ کیا.